यार तो कल में धड़के एपिसोड 16 कहाँ हूँ दायर। यार का प्रोग्राम आइतार के साथ वक्त गुजारने का था, इसलिए वो छोटे टाइम उसके कॉलेज के बाहर खड़ा उसे कॉल कर रहा था। मैं कॉलेज हूँ, क्यों, क्या हुआ? फ्री हो तो बाहर आओ, मैं वेट कर रहा हूँ तुम्हारा। मतलब तो मुझे पिक करने आए हो? वो हैरानी से बोली, क्योंकि उसने तो यार को नहीं बताया था कि वह किस कॉलेज में पढ़ती है। जी आप ही को पिक करने आया हूँ माय प्रिंसेस, अब जल्दी से बाहर आओ, बाकी बातें गाड़ी में कर लेना। ओके, मैं आ रही हूँ। थोड़ी देर गुजरी जब वो सामने से तेज़ी से आते दिखाई दी। तो यहाँ कैसे यारम? वो फ्रंट सीट पर बैठते बोली, गाड़ी पे आया हूँ। ही वेरी फनी, मुझे लगा कि चौपर पे आए हो। वो भी दायर थी, बिल्कुल भी नहीं बदली तुम। वो मुस्कुराते बोला, अच्छा जी, अपने बारे में क्या ख्याल है? खुद भी तो वैसे ही हो। मसलन? वो गाड़ी का मोड़ काटते बोला, मसलन वैसे ही गधे के गधे। मुस्कुराहट दबाते बोली, जबकि यारव ने घूर कर उसे देखा। फिर तो बड़े अफसोस की बात है तुम्हारे लिए दायर। अब तुम्हारा क्या बनेगा दायर? वो मुस्की शक्ल बनाए बोला, तो दायर भी ना समझी से उसे देखने लगी। मेरा क्या बनेगा, क्या मतलब? मैं गधा हूँ ना, तुम्हें सारी ज़िंदगी उसी गधे के साथ गुजारनी पड़ेगी, गधी बनकर। जबकि खुद पर बात आते देखकर दायर ने उसके कंधे पर जोर से थप्पड़ मारा और यारव का कहका भी साख्ता था। आज वो कई दिनों बाद घर वापस आया था। मजबूरी ना होती तो वो कभी यहाँ कदम भी ना रखता। जो भी था, जैसा भी था, थे तो वो दोनों उसके वालिदैन ही। वो बिना किसी से मिले सीधा अपने कमरे में गया। उसके इरादा कुछ देर आराम करने का था, इसलिए कपड़े लेते वो नहाने चला गया। आर्यभट्ट ज़िले का इतना रूड बिहेवियर उसे बहुत बुरा लगा था। वो तो उसे अच्छी तरह से जानते थे, फिर क्यों उसे वो मोड़ रहे थे? क्या वजह थी कि अचानक उनके रवैये बदल गए थे? खैर, वो जल्दी पता लगा लेता इस बात का। वो फ्रेश होकर रोते मुँह बेड पर गिरा और आंखें मूंद गया। उसे सोए कुछ ही देर गुजरी थी जब उसे किसी के जोर जोर से बोलने की आवाज़ें आई। वो बल्दी बल्दी आंखें खोले बेड पर उठ बैठा। जानता था इसके माँ बाप फिर से झगड़ रहे हैं। फॉर गॉड सेक रुकैया, ताकि आ गया हूँ मैं तुमसे और तुम्हारे इस शख्स से। मैं कोई हनीमून बनाने नहीं गया था, मीटिंग थी। और वो कि मेरी गर्लफ्रेंड नहीं है, बिजनेस पार्टनर है वो मेरी। अहमद खान का बस न चला कि वो सामने खड़ी औरत का गला दबा देते। मुझसे झूठ मत बोले अहमद, मीटिंग तो सिर्फ बहाना था, असल में तो रंग रलियां बुला रहे थे आप उसके साथ। रुकैया बेगम उनसे भी ऊंची आवाज़ में बोली, जबकि वो बेड से टेक लगाए आंखें मूंदे उनकी बातें सुन रहा था। आज भी इन दोनों के बेटे की कोई परवाह नहीं थी। वैसे तो इसकी माँ को बहुत गिला रहता था बेटे से कि वो घर क्यों नहीं आता, लेकिन जब वो आता था तो कौन सा उसका कोई अच्छे से वेलकम होता। कभी वो उससे मिलने हैदर विला नहीं गई थी जहाँ वो अलग रहता था। मजीद जब बर्दाश्त ना हुआ तो वो गुस्से से बाहर निकला। इससे पहले कि वो नीचे जाता, डैड की बात सुनकर वो जहाँ था वहीं रह गया। ये बात समझना कि मुझे तुम्हारी कोई खबर नहीं रहती। खूब जानता हूँ तुम्हारी नीयत रुकैया बेगम। अगर मैं अब तक चुप था तो किसी वजह से, लेकिन अब मैं मज़ीद ये सब बर्दाश्त नहीं करूँगा। तुम्हारी वजह से मेरा हैदर मुझसे दूर हो गया। माँ के साथ साथ बाप के प्यार को भी तरस गया वो। असलियत नहीं जानता था वो तुम्हारी की कैसी नागिन हो तुम। बड़ा माँ मरने का ढोंग रचाती रही हो, लेकिन अब नहीं। सौतेली हमेशा सौतेली ही रहती है, कभी सगी नहीं बन सकती। अगर आज आसमां जिंदा होती तो मैं और मेरी फैमिली खुशहाल ज़िंदगी गुजार रहे होते। उसकी कसम की वजह से मैं चुप था, लेकिन अब बर्दाश्त ख़त्म हो गई है मेरी। वो बात करते हुए माजी में जा पहुँचे। हैदर की पैदाइश के वक्त आसमा बेगम की तबीयत बहुत बिगड़ गई थी, इसलिए मरने से पहले उन्होंने अपनी दोस्त को यतीम, जो कि यतीम थी, उसका निकाह अहमद से करवा दिया था, ताकि उनके जाने के बाद हैदर को माँ का प्यार मिल सके। और साथ ही दोनों को कसम दी थी कि वो हैदर को कभी ना बताए कि इसकी सगी वो आसमा थी, बल्कि यही बताया जाए कि उसकी माँ रुकैया ही है। अहमद खान ये निकाह बिल्कुल नहीं करना चाहते थे, लेकिन महबूब बीवी की कसम की वजह से मजबूर हो गए थे। शादी के कुछ अर्सा बाद ही रुकैया के असली रंग सामने आना शुरू हो गए थे।
اسے بس پیسے سے پیار تھا۔ حیدر سے پیار بھی اسی وجہ سے کرتی کیونکہ ساری پراپرٹی حیدر کے نام تھی، لیکن رقیہ بیگم ماں کیا فرض نہ نبھا سکی۔ روز روز ان کے جھگڑوں نے حیدر کے دماغ پر بہت برا اثر ڈالا تھا۔ وہ ان دونوں سے ہی عاجز ہو گیا تھا۔ یہی وجہ تھی کہ وہ گھر نہیں آتا تھا، لیکن آج جو حقیقت کھلی تھی وہ جان لیوا تھا۔ مطلب اس کی ماں اس دنیا میں نہیں تھی، لیکن اب بہت کچھ کھلنا باقی تھا۔ تو میرے بیٹے سے سب کچھ چھین لینا چاہتی ہو۔ عارف اور ضلع کی صورت میں اس سے بہن بھائی ملے اور تم نے ان کو بھی اسے چھیننے کی کوشش کی۔ عارف کو تب کہا کہ وہ حیدر سے دور رہے ورنہ تم ضلع کی زندگی برباد کر دو گی۔ اسے مینٹلی ٹارچر کیا کہ وہ دونوں بہن بھائی حیدر کو لوٹ رہے ہیں۔ اتنا مجبور کر دیا تم ان دونوں کو کہ وہ یہ شہر چھوڑ کر جا رہے ہیں۔ عورت نہیں عذاب ہو تم رقیہ بیگم، عذاب پل پل کی خبر ہے مجھے۔ تمہاری بے خبر نہیں ہوں تم سے اور نہ حیدر سے۔ وہ غصے سے ہانپ گئے تھے جبکہ حیدر نے بنا دیری کی گاڑی کی چابی لی اور گھر سے نکلا۔ ان دونوں نے ابھی تک اسے نہ دیکھا تھا، جبکہ رقیہ بیگم نوسہ سے سر جھٹکتے وہاں سے چلی گئی۔ بہو شہریار، یہ کتنا پیارا ملک ہے۔ پری ہوٹل کی کھڑکی میں کھڑی سامنے پھیلے سبزے کو دیکھ رہی تھی۔ بالکل، یہ بہت ہی پیارا ملک ہے، اور تمہیں پتہ ہے مجھے پرسنلی ترکی بہت پسند ہے۔ یہاں کے لوگ بھی بہت اچھے ہیں۔ میں نے تم سے کہا تھا نا کہ یہاں آ کر تمہیں بہت اچھا لگے گا۔ ابھی رو کر تم نے منگلت اور بلا سب بھر ڈالا تھا۔ وہ پیچھے سے اسے سینے سے لگاتے بولا، آپ ہی میرا مذاق اڑا رہے ہیں شہریار۔ وہ منہ پھلائے بولی تو اس نے جھک کر اس کے گال چوم لیے۔ میں تمہارا مذاق نہیں اڑا رہا میری جان، میں بس بات کر رہا تھا۔ تھوڑی سی اسٹرانگ ہو جاؤ پری، تو بہت نازک مزاج ہو اور اس سے بھی زیادہ نازک تمہارا دل ہے۔ میں ایسے ہی ٹھیک ہوں، اور دوسری بات میں بہت اسٹرانگ ہوں۔ پری گردن اکڑائے بولی تو وہ ہنس دیا۔ بالکل، میری ننھی سی جان بہت طاقتور ہے۔ اب جلدی سے فریش ہو جاؤ، میں کھانا منگواتا ہوں۔ وہ پھر سے اس کا سر چومتے کھانا آرڈر کرنے لگا جبکہ وہ کپڑے لیے فریش ہونے چلی گئی۔ کیوں جا رہے ہو تم لندن یارب؟ اس کے جانے کا سن کر وہ اداس ہو گئی تھی۔ اگر جانا ضروری نہ ہوتا تو میں تمہیں چھوڑ کر کبھی نہ جاتا میری جان، لیکن تم جانتی ہو سب، میں ہانی کو مزید کسی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتا۔ چاہے وہ یہاں سے چلی جائے گی تو کچھ عرصے سے ہی، طنز بھری نظروں باتوں سے تو محفوظ ہو جائے گی۔ یارب تم پریشان مت ہو، انشاءاللہ سب ٹھیک ہو جائے گا، اور دیکھنا انکل آنٹی کو بھی احساس ہو جائے گا بہت جلد۔ دونوں اس وقت سمندر کے کنارے پتھروں پر بیٹھے آئس کریم کھا رہے تھے۔ انشاءاللہ 2 دن بعد کی فلائٹ ہے، تو سوچا کہ آج کا دن تمہارے ساتھ گزار لیا جائے، پھر تو 1 مہینے بعد ہی دیکھنا نصیب ہوگا تمہیں۔ وہ اسے اپنے سار میں لیے بولا، روز بات کروں گی نا تم سے، پھر دیکھ لینا، چھو تو نہیں سکوں گا۔ وہ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لیتے بولا تو وہ مسکرا دی، میں تو ہر وقت یہاں ہوتی ہوں، تمہیں جب چاہے دیکھ لینا، چھو لینا، محسوس کر لینا۔ اس کے دل پر ہاتھ رکھتے بولی تو وہ مسکرا دیا اور پھر سے اسے سینے سے لگا لیا۔